बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। रात गए इमरान खान साहब का बहुत करीबी साथी, नहायत करीबी साथी, उसको जेल से उठवा लिया गया जी। उसकी कुछ तफसीलें कि वो जेल से गायब क्यों हुआ, उसको कौन लेके गए और मकसद क्या है, डेफिनेटली मैंने अभी आपको आगे चल के आपके सामने पेश करिए, डिस्कस करना है। पीटीआई का हंगामी इजलास हुआ है। इमरान खान का साहब को जो ट्रैप करने की जो आखिरी कोशिश है उसको नाकाम किस तरह बनाना है और किस तरीके से इन्होंने जो जाल बुनने की कोशिश की है उसके हवाले से, और ख्वाजा आसिफ साहब को क्या हुआ है, एक साथ ही शहबाज शरीफ साहब भी और मरियम नवाज साहबा की भी बसात लपेट दी है। यानी उनके जो मुस्तकबिल के जो ख्वाब थे, उनके वजीर आजम बनने के और साहिबा के वजीर आला बनने के, एक साथ दोनों स्मैश। वो क्या तफसीलात है। पीडीएम को अंधेरा नजर आ रहा है कि जो जाल इमरान खान के लिए उन्होंने बुना था ना, ये इलेक्शन नहीं होने 2023 में। पीडीएम को ये बात नजर आ रही है, तभी इलेक्शन कमीशन जो बाकायदा तौर पर पीडीएम के घर की लौंडी है या उनके जरिए ये सारे ऐलान क्यों कराए जा रहे हैं, काबीना का इजलास क्यों बुलाया जा रहा है, ईसीसी से क्यों मंजूरी हो रही है, बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं जो हकीकत में आपका जानना जरूरी है। और वो शोर व फुगा से हटकर हकीकत में जो चीज़ें इश्यूज आपका जानना जरूरी है, जो असल गेम चल रही है पाकिस्तान के अंदर, वो आपके सामने पेश करने लगूँ। एक के बाद एक रिक्वेस्ट कि चैनल अगर देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाले वक्त पे मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहे। तो सबसे पहले जी मैं जरा ख्वाजा आसिफ साहब से शुरू कर देता हूँ। अच्छा जी, ख्वाजा आसिफ साहब ने ना जी बाकायदा तौर पर शहबाज शरीफ साहब का पत्ता काटना शुरू किया, बल्कि शहबाज शरीफ साहब ने मरियम नवाज साहब का भी। आपको पता है ना, शहबाज शरीफ साहब बाकायदा तौर पर ये बयानियाँ बनवा रहे हैं अपनी पर्सनल नून लीग की नहीं, अपनी ज़ाती सोशल मीडिया टीम के जरिए वो इमेज बनाना चाह रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के लिए मैं नागुज़ीर हो चुका हूँ और इस्टेब्लिशमेंट मुझे ही देखना चाहती है अगली बारी वज़ीर आज़म। ऐसे हरकत और सकनात और तमाम चीज़ें उनकी ऐसी हैं कि वो वाकई ऐसा लगता है कि वो इस्टेब्लिशमेंट मजबूर हो जाए कि यार इतना इखलाक वाला बंदा, इतनी इंपॉर्टेंस देने वाला बंदा, जहां इस्टेब्लिशमेंट की जरूरत नहीं उधर भी इस्टेब्लिशमेंट को ला के खड़ा करने वाला बंदा, जहां इस्टेब्लिशमेंट का दूर दूर तक, बल्कि वो कहते हैं जरूरत से ज्यादा, उसने कहा मैंने इकरार किया, मैंने मान लिया, उसने इसरार किया, मुझे शक गुजरा, उसने खाई कसम, मैंने कहा झूठा है। तो उस झूठे की हद तक चले गए ना शहबाज शरीफ साहब। तो उनको बिल्कुल सही गुमान है कि इस्टेब्लिशमेंट को इस तरीके से इस्टेब्लिशमेंट के साथ किसी ने नहीं किया। इतना इखलाक, इतना प्यार, इतना लाड, इतनी इंपॉर्टेंस, इतना सब कुछ नहीं किया जी कि अपनी ज़ात नफी कर दी इस्टेब्लिशमेंट की खातिर। तो उसके बाद शहबाज शरीफ साहब ये इमेज डेवलप कर रहे थे कि भाई वजारत उज़्मा के लिए मैं ही नागुज़ीर हूँ, रेड लाइन्स तक फ्लोट करवाई कि इस्टेब्लिशमेंट की मैं रेड लाइन, वो ये सब हुआ ना। मगर ख्वाजा आसिफ साहब ने रात को, बल्कि रात गए, कहा कि हमारे प्राइम मिनिस्टर के जो उम्मीदवार है ना वो नवाज शरीफ ही हैं, शहबाज शरीफ नहीं है। शहबाज शरीफ साहब पहले भी नवाज शरीफ की वजारत उज़्मा में वज़ीर आला रहे, आगे भी वो ये काम कर सकते हैं। ये ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं। यदि वो कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब ने डिमोट होना है, ठीक है, अब एक तीर से दो शिकार भी हो गए। साथ ही मरियम बीबी का भी मक्खू टपा गया ना, तो मरियम बीबी ने वजीर आला बना था। अगर शहबाज शरीफ साहब वजीर आला बनेंगे अकॉर्डिंग टू ख्वाजा आसिफ साहब की 4C के, तो मरियम बीबी क्या करेंगी? तो मरियम बीबी की वजारत आला भी जारी है। तो मैंने कहा ये मैं आपको बता दूं, पत्ता उनका भी कट रहा है अगर ख्वाजा आसिफ साहब की मैं वो दिल की ख्वाहिशों को सामने रखूं। और फिर वही हुआ जो इलेक्शन कमीशन कह रहा था कि हम तो इलेक्शन के लिए तैयार नहीं है। फिर इलेक्शन कमीशन अब एक दो रोज़ में बिल्कुल तैयार हो गया। कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर दी कि हम बिल्कुल इलेक्शन के लिए तैयार हैं। वो जाहिर बात है पीडीएम के साथ चलना है ना, इलेक्शन कमिश्नर पीडीएम एक ही है ना। ये थी वो चोए जितनी मर्जी फवाद चौधरी साहब माफिया मांग ले, जितनी मर्जी, बस कहा तो उन्होंने ही पता ही है ना ये सारी बातें। और काफ़ी चीज़ें हमने देख भी ली जुलाई के इलेक्शंस के अंदर, हमने फिर उसके बाद बहुत सी चीज़ें देख ली ज़िमनी इंतखाबात के अंदर। उसके बाद फिर पंजाब के इलेक्शन के हवाले से जो मौक़िफ़ लेके सुप्रीम कोर्ट में गई, फिर केपीके के इलेक्शन के हवाले से जो चीज़ें लेगी, सब चीज़ें हमारे सामने। अब क्या करें। तो बहरहाल पीडीएम के साथ जो चलना था, तो फिर जानबूझकर ये स्टेटमेंट दिलवाई गई इलेक्शन कमीशन से। पीडीएम ने दिलवाई है, मैं आपको बताता हूँ कि पीडीएम ने इंश्योर करवाया इलेक्शन कमीशन के जरिए कि कुछ भी हो जाए इलेक्शन अपने वक्त पर हो जाएंगे। और अगर 12 अगस्त को, यही कहा ना सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन, अगर 12 अगस्त को असम्बली का तहलील हुई यानी अपनी मुद्दत है, तो हम 11 अक्टूबर तक हम इलेक्शन कराने के लिए तैयार हैं। अगर पहले करते तो हम 3 महीने बाद इलेक्शन कराने के लिए तैयार है। तो बाकायदा ये स्टेटमेंट दी गई। मैं आपको बता दूं इसका वजह क्या है। जानबूझकर इस तरह की स्टेटमेंट दिलवाई गई है। पीडीएम इंश्योर करना चाह रही है हर चीज़ पहले बता के कि जनाब इस्टेब्लिशमेंट का, डेफिनेट इस्टेब्लिशमेंट का प्लान है, कोई इलेक्शन अभी नहीं होने का। जो मुझे समझ आ रही है सारी चीज़ों में, कोई कहीं समझ ही नहीं है ना
کہ الیکشن اسٹیبلشمنٹ ڈیلے کرے گی، تو پی ڈی ایم الیکشن کمیشن کے ذریعے، یعنی حکومت الیکشن کمیشن کے ذریعے انشور کرے بھائی ہماری ساری تیاری ہے، پیسہ ہمارے پاس، جو انتخابی عملہ ہمارے پاس، ہمیں کسی قسم کی اب کوئی پرابلم نہیں ہے. ہم نے الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے بھائی ہم 12 اگست کے ہم 11 اکتوبر کو الیکشن کرانے کے لیے تیار ہیں. تو پی ڈی ایم سمجھے نا اب یہ باتیں کہ الیکشن کمیشن 12 اگست والی جو ڈیٹ دے رہی ہے کہ اگر یہ ہو تو ہاں، اور دوسری طرف کابینہ کا اجلاس بھی بلا لیا گیا، کیونکہ پہلے ای سی سے منظوری کروائی گئی وہ الیکشن بجٹ کی، وہاں سے ہوگی، اب کابینہ کا اجلاس بھی کریں. یعنی پیسوں کا بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، مطلب کوئی جواز نہ دیا جائے الیکشن نہ کرانے کا. یہ پی ڈی ایم کی حکومت انشور کرنا چاہ رہی ہے اپنے موجودگی میں. اب انہیں خود ڈر لگ رہا ہے، جو کام یہ عمران خان صاحب کر رہے تھے، ان کو خود پتہ ہے کہ الیکشن 3 مہینے بعد یا 2 مہینے بعد تحلیل ہونے کے بعد نہیں ہونا ہے. ابھی ان کو وقت درکار ہے. ابھی تو آپ نے دیکھنا ہے، سر میں بھی ادھر ہوں آپ بھی ادھر ہیں، ابھی تو آپ نے دیکھنا ہے کیسے دے سکتی ہے ایم کیو ایم اسٹیٹمنٹ کہ ہم موجودہ جو مردم شماری ہے اس کے اوپر ہم ووٹنگ نہیں کروائیں گے، ہم اس کے نتائج کو نہیں مانیں گے الیکشن کے. اور سر میسج دلوایا تو کہا ہے نا، ایم کیو ایم تو خود کہتی ہے ہمیں کال آ جاتی ہے. اتنا آسان کام تھوڑی، بڑا سوچ سمجھ کے ایم کیو ایم بھی یہ باتیں لے کے چل رہی ہے. تو ابھی نئی مردم شماری میں 4 مہینے، اس کے بعد نئی مردم شماری کے بعد ان چیزوں کو مرتب کرنے میں، حلقوں کو مرتب کرنے میں اس کے لیے 3 مہینے، 6 سے 7 مہینے ان کو 12 اگست کے بعد چاہیے ہوں گے. تو یہ آپ بھول جائیں 2024 کے پہلے عشرے میں اگر یہ الیکشن ہو جائیں تو ہو جائیں، مجھے تو نظر نہیں آتا. تو بہرحال یہ جان بوجھ کے الیکشن کمیشن سے اس طرح کی اسٹیٹمنٹ، کابینہ کے اجلاس یہ سب بلا کے نا انشور کریں گے جی ہم نے پیسے بھی تفویض کر دیے، عدالتی عملہ بھی پورا کر دیا، سیکیورٹی کے بھی مراحل، کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں. یہ ساری چیزیں اس حساب سے چل رہی ہیں. اچھا جی، دوسرا عمران خان صاحب کے ساتھی سے متعلق تو میں آپ کو بھی ڈیفینیٹلی بتا دیتا ہوں. اچھا، قاسم سوری صاحب نے ٹویٹ کیا اور وہ کہتے ہیں کہ شہریار آفریدی اس وقت نا جوڈیشل ریمانڈ پہ اڈیالہ جیل میں ہیں، اور ان کے وکیل کے مطابق رات گئے نامعلوم افراد نے اڈیالہ جیل سے شہریار آفریدی کو لے گئے ہیں. ٹھیک ہے جی، اور یہ جیل کے قوانین کی خلاف ورزی ہے اور عدالت کی ذمہ داری ہے. قوانین کی خلاف ورزی کی ہم مذمت کرتے ہیں، یہ قاسم سوری صاحب کہہ رہے ہیں. کیا اسلام آباد ہائی کورٹ اور دیگر عدالتیں ایکشن لیں گی؟ کیا جیل سپرنٹینڈنٹ کو برطرف کیا جائے گا؟ کیا آئی جی جیل خانہ جات سے جواب طلب کیا جائے گا؟ اگر واقعی یہ خبر درست ہے نا سر، قاسم سوری صاحب کے پاس جو خبر ہے تو تشویشناک ہے، کیونکہ وہ شہریار آفریدی کے وکیل سے متعلق بتا رہے کہ ان کے وکیل بتا رہے کہ رات کو یہ ان کے ساتھ ہوا ہے. تو مقاصد کیا ہو سکتے ہیں یہ سب آپ میں بہت اچھے جانتے ہیں اگر یہ خبر درست ہے، اور وہ یہی ہے توڑنا ہے، منانا ہے، اس قسم کی پریس کانفرنس کرانی جو باقی لوگوں سے کروائی گئی ہے، اور وہ کامیاب نہیں ہو رہا ہے. بالکل شہباز گل سٹائل چل رہا ہے اس ٹائم. اگر واقعی شہریار آفریدی کو نامعلوم افراد رات کو اڈیالہ جیل سے لے گئے ہیں تو شدید ریزرویشن ہے. لیٹس سی، یہ میرے اور آپ کے سامنے چیزیں سامنے آ بھی جائیں گی، لیکن بہرحال یہ چیز. اب آج چیز آخری چیز، سائفر پر دھمکیوں کا حوالہ، وہ سلسلہ جاری ہے جی، اور سائفر پہ اوپر عمران خان صاحب کو دھمکیاں، مزید عمران خان کے ساتھ بیانیہ بنانے کا سلسلہ جاری ہے. محسوس ہو رہا ہے جس طرح یہ بیانیہ بنایا جا رہا ہے نا، اور دھمکیاں لگائی جا رہی ہیں، شاید عمران خان صاحب کو تھوڑا پینک کرنا چاہ رہے ہیں. وہی ہے نا فیصل واڈا والی بات کہ عمران خان سے ایک زبردست اور بڑی غلطی کرانا چاہتے ہیں. تو رات گئے مشیر خاص بھی بولے، اس سے پہلے وزیر خاص بھی بولے. مشیر خاص عرفان قادری صاحب نے کہا ہے کہ اگر عمران خان 25 جولائی میں ایف آئی اے کے سامنے پیش نہیں ہوئے سائفر تحقیقات میں، تو اسی دن عمران خان صاحب کی گرفتاری بھی ہو سکتی ہے. اچھا، دنیا کا کوئی قانون نہیں کہتا کسی شخص کو بلایا جائے اور پہلی پیشی پہ اس کو گرفتار کر لیا جائے، وہ نہ پہنچے تو 2 سے 3 پیشیاں ہوتی ہیں. مگر عمران خان کو پینک کرنا ہے ان خبروں کے ساتھ نا. پہلے خواجہ آصف صاحب نے بھی بولا، پھر رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی بولا، سب کو پتا ہے کہ کیا کرنا ہے. تو ایک ٹریپ ہے جو بچھایا جا رہا ہے عمران خان صاحب کے لیے، بساط ہے جس کو بنائی جا رہی ہے، ایک سب پیٹرن ٹریپ ہے، اور کسی کو اکسانا جسے کہتے ہیں، تاکہ کسی سے کوئی ایسی انتہائی غلطی ہو جائے، اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.